अस्सलाम वालेकुम डियर सब्सक्राइबर्स एंड फ्रेंड्स, वेलकम टू द इन्फ़ा। और इन्फ़ा का मतलब क्या है? एजुकेशन इज़ नेसेसरी फॉर ऑल। इन्फ़ा के प्लेटफार्म पर आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। और मेरे वो दोस्त जो इस चैनल पर न्यू हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करेंगे। अगर वीडियो पसंद आएगी, यकीनन आपको ये वीडियो पसंद आएगी, उसे लाइक करेंगे। और एजुकेशन रिलेटेड जितने भी ग्रुप्स हैं उन तमाम में इन वीडियोस को शेयर करेंगे ताकि मैक्सिमम लोग हमारे इस इन्फ़ा चैनल कम्युनिटी का हिस्सा बन सकें और ज़्यादा से ज़्यादा लोग इससे बेनिफिट हासिल कर सकें। तो दोस्तों, पिछली जो वीडियो थी उसमें इससे पहले वाली वीडियो जो अपलोड की गई है उसका टॉपिक था करिकुलम डेवलपमेंट इन पाकिस्तान, जिसमें मैंने स्टेप्स इन करिकुलम डेवलपमेंट इन द पाकिस्तान डिस्कस किए। एक इंतहाई अहम फार्मूले के ज़रिए, बहुत ही आसान फार्मूले के ज़रिए मैंने उसके जो स्टेप्स थे वो आपके सामने। और अब की जो मेरी वीडियो है वो उस वीडियो का टाइटल है प्रोसेस ऑफ करिकुलम डेवलपमेंट। पहले वाला था स्टेप्स ऑफ द करिकुलम डेवलपमेंट और अब है प्रोसेस ऑफ द करिकुलम डेवलपमेंट। तो दोस्तों, चलते हैं बिला ताख़ीर अपने इस टॉपिक की तरफ। इस टॉपिक की डिटेल से पहले मैंने इस टॉपिक को समझाने के लिए एक क्रक्स बनाया है। वो क्रक्स आपके सामने है, उस क्रक्स को आपने गौर करना है, कंसंट्रेट करना है, इस वीडियो को एंड तक देखना है। बहुत ही मुश्किल टॉपिक था ये, लेकिन इसे मैंने बहुत ही सादा अल्फाज में यहाँ पर डिस्क्राइब करना है, बहुत ही आसान तरीके से आपको समझाना है और इंशाअल्लाह ताला ये आपको कभी भूलेगा नहीं। तो करिकुलम डेवलपमेंट के लिए सबसे पहले जो फेडरल गवर्नमेंट होती है दोस्तों, फेडरल गवर्नमेंट अपनी रिक्वेस्ट अकॉर्डिंग टू द करिकुलम डेवलपमेंट भेजती है करिकुलम विंग को। आप जानते हैं फेडरल गवर्नमेंट भी पूरे मुल्क की एक ही है, करिकुलम विंग भी पूरे मुल्क में एक ही होती है। तो वो जो करिकुलम विंग है वो अपनी रिक्वेस्ट कहाँ भेजेगी? प्रोविंशियल सेंटर्स को, जो कि 4 होते हैं दोस्तों। पाकिस्तान के 4 सूबे हैं और 4 ही प्रोविंशियल सेंटर्स होंगे। तो करिकुलम विंग ने अपनी रिक्वेस्ट अकॉर्डिंग टू करिकुलम डेवलपमेंट भेजी प्रोविंशियल सेंटर्स की तरफ, जो कि 4 हैं। उन प्रोविंशियल सेंटर्स ने फिर क्या किया? उन्होंने वो रिक्वेस्ट भेजी आगे प्रोविंशियल करिकुलम कमेटीज़ की तरफ। तो प्रोविंशियल करिकुलम जो कमेटी है उसमें कौन कौन से मेंबरान शामिल होते हैं? एक्सपर्ट्स होते हैं, उसमें सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट्स होते हैं और उसमें टीचर्स शामिल होते हैं। तो इनका काम क्या होता है? ये प्रोविंशियल करिकुलम कमेटी जो है, इसके जितने भी मेंबरान हैं यानी कि एक्सपर्ट्स हैं, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट्स हैं, टीचर्स हैं, ये एक करिकुलम प्लान तैयार करते हैं। तो जो करिकुलम प्लान होता है, करिकुलम प्लान जो तैयार करेंगे दोस्तों, उस करिकुलम प्लान को उन्होंने कहाँ भेज देना है? उस करिकुलम प्लान को जिस थ्रू प्रॉपर चैनल, जैसे ये इस तक पहुंचा था प्रोविंशियल सेंटर्स करिकुलम कमेटी की तरफ, वापस ये करिकुलम प्लान जो होगा ये दोबारा से प्रोविंशियल करिकुलम कमेटी की तरफ चला जाएगा। और वो प्रोविंशियल करिकुलम कमेटी जो होगी वो उसे फॉरवर्ड करेगी प्रोविंशियल सेंटर्स की तरफ। और जो प्रोविंशियल सेंटर्स होंगे उनकी जो कमेटी है वो उसे करिकुलम विंग की तरफ फॉरवर्ड करेगी। और यहाँ ये जो करिकुलम विंग होगी ये फ़ाइनल अप्रूवल देगी। तो दोस्तों, इसकी डिटेल भी हम डिस्कस करेंगे। अब हम ये देख रहे हैं कि ये जो करिकुलम विंग है ये एरोहेड की तरफ आपने कंसंट्रेट करना है। ये करिकुलम विंग ने दोबारा से एक कमेटी बनानी है। जैसे ही करिकुलम विंग तक एक ड्राफ्ट पहुंचेगा तो वो जो ड्राफ्ट होगा उसे रिव्यू करने के लिए करिकुलम विंग ने दोबारा से क्या किया? एक कमेटी बनाई जिसमें एक्सपर्ट्स शामिल हैं, जिसमें सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट शामिल हैं और जिसमें सिलेक्टेड टीचर्स शामिल हैं। ये एक कमेटी होगी दोस्तों। इसी तरह की एक कमेटी प्रोविंशियल करिकुलम कमेटी के नाम से भी थी, जिसमें एक्सपर्ट्स शामिल थे, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट शामिल थे, टीचर्स शामिल थे। तो इन्होंने एक करिकुलम प्लान बनाया था और वो प्लान इन्होंने फॉरवर्ड किया था प्रोविंशियल करिकुलम को और प्रोविंशियल सेंटर्स को, और प्रोविंशियल सेंटर ने उसे भेजा था करिकुलम विंग की तरफ। करिकुलम विंग ने दोबारा से उसे रिव्यू करने के लिए क्या किया? फिर से एक्सपर्ट्स, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट्स और सिलेक्टेड टीचर्स की एक कमेटी बना दी और उन्हें कहा कि आप इस ड्राफ्ट को देखें और इस पर कमेंट करें। तो दोस्तों, उन कमेंट्स की रोशनी में आखिरकार करिकुलम विंग जो है वो करिकुलम डेवलपमेंट को अप्रूव करेगी। वो जब अप्रूव हो
تو یہ فائنل سمجھا جائے گا۔ تو دوستو یہ اس کرکس کی مدد سے جو کہ فیڈرل گورنمنٹ سے شروع ہوتا ہے، فیڈرل گورنمنٹ سے یہ کریکولم ونگ کی طرف آتا ہوا، پروونشل سینٹرز کی طرف آتا ہوا، پروونشل کریکولم کمیٹیز کی طرف آتا ہوا، اور پھر یہاں سے جو ڈرافٹ بنتا ہے وہ واپس جاتا ہے پروونشل کریکولم کمیٹی کی طرف، پروونشل سینٹرز کی طرف، پھر کریکولم ونگ کی طرف، اور پھر اس میں ریویو کرنے کے لیے پھر سے ایک کمیٹی بنا دی جاتی ہے، سے فائنلائز کر لیا جاتا ہے۔ تو فائنلائز کرنے کے بعد دوستو پچھلی ویڈیو میں ڈیٹیل آپ کو بتا چکا ہوں، جن دوستوں نے میری پچھلی ویڈیو نہیں دیکھی وہ اس ویڈیو کو ذرا غور سے دیکھ لیں گے تاکہ میرا پچھلا ٹاپک بھی انہیں اچھی طرح سے کلیئر ہو جائے۔ دوستو جو دوست اس کی ڈیٹیل پڑھنا چاہ رہے ہیں، اس کی ڈیٹیل سمجھنا چاہ رہے ہیں، تو ان دوستوں کے لیے میں یہاں پر ڈیٹیل کو ڈسکس کروں گا، لیکن انتہائی شارٹ وے سے، بہت ہی شارٹ ٹائم میں، اور باقاعدہ میں نے یہاں پر پوائنٹس بنائے ہوئے ہیں۔ وہ پوائنٹس کیا کیا ہیں؟ اب اکارڈنگ ٹو دا کرکس جو میں نے پچھلے پیج پر آپ کو بتایا کہ پہلا پوائنٹ کیا تھا، فیڈرل گورنمنٹ سینڈ اٹس ریکویسٹ اباؤٹ دا کریکولم ٹو دا منسٹری آف ایجوکیشن کریکولم ونگ۔ سیکنڈ پوائنٹ کیا تھا، کریکولم ونگ ریکویسٹس پروونشل کریکولم سینٹرز ٹو پریپیئر ڈرافٹ آف دا کریکولم فار ایچ سبجیکٹ ٹو بی ٹاٹ ان ڈفرینٹ کلاسز۔ دوستو تھرڈ سٹیپ کیا تھا، انہوں نے کہاں بھیجا تھا، پروونشل سینٹرز کالز ان کمیٹی آف ایکسپرٹس ٹیچرز سبجیکٹ اسپیشلسٹس آن ایچ سبجیکٹ، تو وہ کمیٹی بنائیں گے۔ اس کے بعد چوتھا پوائنٹ کیا ہوگا، پروونشل کریکولم کمیٹی پریپیئرز کریکولم پلان یا ڈرافٹ۔ تو پروونشل کریکولم کمیٹی نے ایک پلان بنا دیا یا ایک ڈرافٹ بنا دیا، اس کے بعد اس ڈرافٹ کو تھرو پراپر چینل کہاں بھیجے گا، تھرو پراپر چینل آپ نے یاد رکھنا ہے۔ پانچواں پوائنٹ ہوگا اس کا، کریکولم پلان از سینڈ ٹو دا کریکولم ونگ، یعنی کہ فارورڈ کر دیا جاتا ہے، اوپر والے ڈپارٹمنٹ کو بھیج دیا جاتا ہے۔ چھٹا پوائنٹ کیا ہوگا، کریکولم ونگ سینڈز ٹو دا ڈرافٹ ٹو ایکسپرٹس سبجیکٹ اسپیشلسٹس ٹو دا سلیکٹڈ ٹیچرز اینڈ دا کولیگز فار دیئر کمنٹس۔ اس کے بعد نیکسٹ جو پوائنٹ ہوگا، نیشنل کمیٹی آف کریکولم ایویلیویٹس ڈرافٹ ان دی لائٹ آف کمنٹس۔ ایٹتھ پوائنٹ کیا ہوگا، کمیٹی سینڈز اٹس ریکمنڈیشنز ٹو دا ونگ۔ یہ جو کمیٹی ہوگی اس نے اپنی ریکمنڈیشن جو ہوں گی وہ ونگ کی طرف بھیج دینی ہے، کریکولم ونگ کی طرف نے بھیج دینی ہے۔ نائنتھ پوائنٹ ہوگا، اپرووڈ کریکولم اسکیمز آر سینٹ ٹو دا پروونشل ٹیکسٹ بک بورڈز فار دا ٹیکسٹ بک ڈیولپمنٹ، یا ٹیکسٹ بک پرنٹنگ یا ٹیچر گائیڈز پرنٹنگ کے لیے بھیج دیا جاتا ہے۔ تو فائنل اپروول جو ہے وہ ہوگی کریکولم ونگ جو ہوگی اس نے اسے فائنل اپروو کرنا ہے۔ اس کے بعد جب یہ اپروو ہو جائے گا پھر سے پروونشل سینٹرز ہیں، ان کریکولم سینٹرز ہیں ان کی طرف بھیج دیا جائے گا تاکہ وہ بکس کی ڈیولپمنٹ کریں، ٹیچرز گائیڈ کی ڈیولپمنٹ کریں۔ اس کے بعد اگر ضروری سمجھا جائے گا تو ٹیچرز کو ٹریننگ کروائی جائے گی، اس کا بھی پلان تیار کیا جائے گا۔ دوستو یہ جو دو میری ویڈیوز تھیں، آپ اگر انہیں کنسنٹریٹ کرتے ہیں، ان ویڈیوز کو اینڈ تک دیکھتے ہیں تو دو انتہائی مشکل ٹاپکس تھے۔ اگر آپ نے ان ٹاپکس کو کبھی پڑھا ہے تو یہ بڑی آسانی سے سمجھ آنے والا ٹاپکس نہیں ہیں، کافی کمپلیکیٹڈ ٹاپکس ہیں، لیکن کیونکہ میں نے یہاں انتہائی مختصر ٹائم اور مختصر ڈیٹیل کی روشنی میں آپ کو یہ سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور مجھے یہ 100% امید ہے کہ جن میرے دوستوں نے اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا ہے وہ اس ٹاپک سے اچھی طرح واقفیت حاصل کر چکے ہیں۔ نہ صرف اس ٹاپک سے بلکہ جن دوستوں نے پچھلی ویڈیو دیکھی ہے وہ اس ٹاپک کو بھی اچھی طرح سے پک کر چکے ہیں اور اس ٹاپک کو بھی اچھی طرح سے پک کر چکے ہیں۔ تو دوستو اسی طرح سے ویڈیوز کا سلسلہ جاری رہے گا جب تک لیکچرر ایجوکیشن کا ایگزام نہیں ہو جاتا۔ یہ میری ذرا ویڈیوز زیادہ تعداد میں اپلوڈ ہوتی رہیں گی، اور اس کے بعد بھی پیپر ختم ہونے کے بعد بھی یہ سلسلہ جاری رہے گا۔ پھر انٹرویو کی تیاری کے حوالے سے میٹیریل اپلوڈ ہوتا رہے گا، ویڈیوز بناتا رہوں گا اور میٹیریل اپلوڈ ہوتا رہے گا۔ تو دوستو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔